जमहूरियत खतरे में है, ये वो जुमला है जो कि हम गुज़िश्ता 77 साल से सुन रहे हैं और अब नौबत यहाँ तक आ गई है कि इसी जमहूरियत के अहम स्टेक होल्डर्स और रखवाले अब एक दूसरे को बंदूकों के तोहफे दे रहे हैं। मार्शल लॉ और हाइब्रिड रजीम के साए तले रुक रुक कर सांस लेने वाली जमहूरियत की बका इन सियासी मफादात के ताबे दिखाई दे रही है कि जब कल के दोस्त आज के दुश्मन और पुराने हरीफ अब नए हलीफ बन सकते हैं। कुछ ऐसे ही मनाजिर हमें 2 रोज़ कबल देखने को मिले कि जब सदर आसिफ अली जरदारी एक बंदूक का तोहफा लेकर जमीयत उलमा-ए इस्लाम फे के सरबराह मौलाना फजल रहमान के घर पहुंच गए, जो कि पीडीएम हुकूमत में उनके इत्तेहादी थे और मौजूदा पार्लियामेंट में फिलहाल अपोजिशन बेंचेस पर मौजूद हैं। इसी पार्लियामेंट को जाली कहने वाले मौलाना फजल रहमान साहब सदर जरदारी से कबल पीटीआई के वफ्द की मेजबानी भी कर चुके हैं कि जब दोनों जमातों के दरमियान पार्लियामेंट के अंदर मिलकर साथ चलने पर इत्तेफाक हुआ था। पश्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी के सरबराह महमूद खान अचकजई ने गुज़िश्ता रोज़ ये दावा किया है कि सदर जरदारी की मौलाना फजल रहमान के साथ मुलाकात दरअसल हुकूमती इत्तेहाद की जानिब से ऐवान में 2/3 अक्सरियत हासिल करने की एक कोशिश है। वफाकी दारुल हुकूमत आजकल इन अफवाहों की जद में है कि हुकूमत चीफ जस्टिस की मुद्दत मुलाजमत और सुप्रीम कोर्ट जजेस की सीनियरिटी तब्दील करने के लिए कानून साजी करने का इरादा रखती है और ये मुलाकातें इसी कोशिश का एक हिस्सा हैं। ताहम हुकूमती वज़रा इस बात की तरदीद कर चुके हैं कि पार्लियामेंट का 28 अगस्त को मुतवक्को इजलास ऐसी किसी कानून साजी के लिए नहीं है, मगर एक अहम और चुपता हुआ सवाल ये है कि अगर कोई धमाकेदार कानून साजी नहीं करनी तो फिर जरदारी साहब को बंदूक का तोहफा लेकर मौलाना साहब को राजी करने की कोशिश क्यों करना पड़ी, और ऐसा क्या है कि जिसकी पर्दादारी है। इस हवाले से गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं JUI फे के मरकजी रहनुमा सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब। अस्सलाम वालेकुम सेनेटर। सर, सबसे पहले तो ये बताएं कि ऐसी क्या चीज़ है जिसकी पर्दादारी है हुकूमत की तरफ से, आपकी क्या इतलात हैं? देखिए, मैं एक बात आपको जिम्मेदारी से कह रहा हूँ कि जरदारी साहब ने कोई ऐसी बात कॉन्स्टिट्यूशनल पैकेज के हवाले से नहीं की या कोई अमेंडमेंट के हवाले के साथ नहीं की। वो आए थे, यकीनन जब आपके घर कोई आता है तो आप उसको खुश दिली से इस्तकबाल करते हैं। बंदूक के तोहफे की बात करते हैं तो कोई तोहफा देता है तो फिर नबी की सुन्नत ही है कि तोहफा ले लेते हैं, ऐसा ही है, तोहफा दिया करते हैं, तो फिर ये इसमें कोई ऐसी अजनबे वाली बात नहीं है। बहरहाल एक चीज़ जो है ना वो मैंने क्लैरिटी के साथ आपको बता दी। ठीक है, यानी कि आपने बेसिकली तरदीद कर दी है महमूद अचकजई साहब के दावे की कि सदर जरदारी जो है वो मौलाना साहब से होने वाली मुलाकात का जो एक लुबे लुबाब था वो 2/3 अक्सरियत हासिल करने की कोशिश थी, ऐसा नहीं है आप कह रहे हैं? उन्होंने ऐसी कोई बात नहीं की। ठीक है। अच्छा, अब जो पीटीआई के साथ आप लोगों की जमात का मेल जोल है और जो ऐवान में एक मुश्तरका लाहे अमल बनाने जा रही है आपकी जमात भी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी, और दूसरी जानिब जो मौलाना फजल रहमान साहब हैं उनको तोहफों के साथ अप्रोच किया जा रहा है हुकूमत की जानिब से, अब आप लोगों ने क्या सोचा है, मौलाना साहब का क्या माइंड बन रहा है? देखिए, कल हम पीटीआई के साथ बैठ रहे हैं, 2 बजे जो है वो हमारी मीटिंग है रखी हुई। एक सब कमेटी है जिसमें मैं हूँ, हैदरी साहब हैं, वहाँ से बैरिस्टर गौर साहब हैं और शाह साहब हैं, तो ये बैठेंगे और हम यहाँ पे जो है ना वो इशू टू इशू जो है वो पीटीआई के साथ आगे चलना चाहते हैं। अच्छा, आप लोग इशू टू इशू पीटीआई के साथ आगे चलना चाहते हैं, ये तो आपने बड़ी क्लियर स्टेटमेंट दी है। अब वो कौन से इश्यूज़ हैं जिन पे पिछली मुलाकात में भी आप लोगों की तहरीक इंसाफ से गुफ्तगू हुई और कल भी होनी है, वो कौन से की इश्यूज़ हैं जिन पे आप लोग बातचीत कर रहे हैं? बातचीत इसी पे हो रही है जो एक्सपेक्टेड है, जिसको आपने पहले कहा कि जरदारी साहब इस मकसद के लिए आए हैं, तो कि ये बात नहीं हुई थी, मगर इससे पहले हमारी पीटीआई से इस हवाले से बात हो चुकी थी। एक दिन पहले जो मीटिंग हुई थी जिसमें मैं कोयटा से वीडियो लिंक पे था और बाकी दोस्त जो है वो फिजिकली वहाँ पे उनकी प्रेजेंस थी, तो इसी को लेके आगे चलेंगे क्योंकि नेशनल असम्बली का इजलास जो है वो आज शुरू हो गया और कल से सेनेट का इजलास भी शुरू हो रहा है। तो कोई अगर ऐसी कोई अटेम्प्ट होती है तो हमने क्या करना है इस हवाले से हमारे जहनों में है और बैठेंगे, कल सेटिंग है। सही है, ठीक है। तो सेनेटर साहब, फिर हम ये कह सकते हैं या ये समझ लें या जिनको पैगाम पहुंचने चाहिए उन तक पैगाम ये हम मीडिया के थ्रू पहुंचा दें कि JUI फे का जो इत्तेहाद है पार्लियामान के अंदर तक की अगर हम बात करें तो वो एक हद तक पीटीआई के साथ हो चुका है, ये तय है? देखिए, हम अपोजिशन का हिस्सा हैं, किसी इत्तेहाद का हिस्सा नहीं है, हम अपोजिशन का हिस्सा हैं। हम इशू टू इशू पीटीआई के साथ आगे बढ़ रहे हैं, गवर्नमेंट के साथ नहीं।
ٹھیک ہے. اچھا اب ایک اور سوال میں آپ سے پوچھوں گی اور یہ کچھ ملتا جلتا ہی سوال ہے, آپ کہیں گے یہ ادھر ہی پھنس گئی ہے, لیکن پوچھنے کا مقصد اس لیے میں دوبارہ پوچھوں گی کہ حکومت بھی کبھی کبھار کلیئرٹی سے نہیں بتاتی کہ وہ کیا کرنے جا رہے ہیں. ظاہر ہے جوائنٹ سیشن رکھا ہوا ہے, آج بھی اجلاس کال ہوا ہے, آج بھی لوگ جائیں گے ایوان میں بیٹھیں گے. تو اگر مثال کے طور پہ میں آپ کو اس سچویشن میں لے جاتی ہوں, مثال کے طور پہ یہ قانون سازی آ جاتی ہے جوڈیشل پیکج کی اور یہ سارا سچویشن آپ لوگوں کے سامنے آ جاتی ہے کہ بھئی اس میں مدت ملازمت کی جو ہے وہ بڑھانے کا بھی معاملہ ہے, اس میں یہ سارے معاملات جو ٹی وی پر ڈسکس ہو رہے ہیں وہ بھی ہیں, تو پھر آپ لوگوں کے وہ جو 8 رکن ہیں وہ ان کا وزن کس سائڈ پہ جائے گا؟ دیکھیے, ایک تو جوائنٹ سیشن جو ہے وہ کال نہیں ہوا ابھی تک. دوسری بات, جوائنٹ سیشن میں اس طرح کی قانون سازی ڈائریکٹلی نہیں آتی, جوائنٹ سیشن میں کچھ اور طرح کی قانون سازی آتی ہے. تیسری بات یہ کہ اگر یہ فیصلہ جو ہے نا میں نے کر لیا اور آپ کو بتا دیا اور آپ اپنے دوستوں کو آگے اس کو کنوے کرنا چاہتی ہیں, تو یہ بات ابھی پری میچور ہے, پھر میٹنگ کا کوئی فائدہ نہیں ہے. ہم آپس میں بیٹھیں گے, ایک دوسرے کی بات سمجھیں گے, اور اگر گورنمنٹ کی طرف سے کوئی اٹیمپٹ ہوئی تو پھر اس کا راستہ جو ہے نا وہ دیکھیں گے کہ راستہ روکنا ہے, راستہ دینا ہے, مناسب ہے قانون سازی جب سب کچھ ٹیبل ہوگا یا غیر مناسب ہے, پھر اس حوالے سے ہم آپ کو موقف دیں گے. ٹھیک ہے. سر ہمارے کہاں دوست ہوتے ہیں میڈیا میں, میڈیا والوں کی کہاں حکومت دوست ہوتی ہے, نہیں ہوتی نا. میں نے ان تک کہاں پہنچانا ہے, میں اور آپ آپس کی بات کر رہے ہیں ابھی. اچھا میں جی ہم آپس کی بات کر رہے ہیں, ٹی وی پہ کر رہے ہیں, وہ ان تک پہنچ جائے تو پہنچ جائے. میرا مقصد ان تک پہنچانا ویسے ہے نہیں, کیونکہ میڈیا کو حکومت تو کبھی کوئی بھی حکومت ہو وہ دوست نہیں مانتی. لیکن سینیٹر صاحب یہ بتائیں کہ آپ کی قانونی رائے میں ایک اور مسئلہ بھی چل رہا ہے مخصوص نشستوں کا, اور پارلیمنٹ کی جو مخصوص نشستیں ہیں اس کے کیس کا سپریم کورٹ سے تفصیلی فیصلہ آنے سے قبل ہی الیکشن ایکٹ میں ترمیم جو ہے وہ کر دی گئی. اور آپ کو کیا لگتا ہے یہ صحیح اقدام تھا, یہ کر سکتی تھی پارلیمان, یا پھر ستمبر میں سپریم کورٹ کھلنے کے بعد کی قانون سازی کی طرف جایا جا سکتا تھا, عدالت جب اپنا پورا فیصلہ جاری کر دیتی اس کے بعد؟ دیکھیے, اس میں 3 باتیں ہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ فیصلے کے ساتھ ذاتی طور پہ میں نے اختلاف کیا تھا, گو کہ پارٹی نے اس کو جزوی طور پہ تسلیم کر لیا تھا اور کہا تھا کہ ہم ریویو میں نہیں جائیں گے. مگر باوجود اس کے میں اس سے اختلاف رکھتا ہوں کہ قانونی طور پہ یہ فیصلہ درست نہیں ہے. اس کو جو ہے آپ ریلیف دے رہے ہیں جو کورٹ کے سامنے نہیں ہے. بہرحال وہ بات تو ایک طرف رہ گئی. پھر جو گورنمنٹ نے کیا وہ گورنمنٹ نے اس سے بھی بڑی زیادتی کی. انہوں نے جو ہے ایک فیصلے کو اس طرح سے فرسٹریٹ کرنے کی کوشش کی جس طرح سے ہونا نہیں چاہیے, یا اگر فرض کر لیجئے اگر فیصلوں کو اگر ختم کرنا ہی ہو تو اس کے لیے جو ہے وہ کہیں پہ ہو بھی جاتے ہیں کسی ملکوں میں. اس دن چیف صاحب نے بھی اس کے حوالے سے بات کی تھی, مگر اس کے لیے کانسٹیٹیوشن امینڈمنٹ ریکوائرڈ ہوتی ہے. تو یہ بات بھی درست نہیں ہوئی, وہ بات بھی درست نہیں ہوئی. اب اس کے بعد جو ہے نا وہ تیسرا معاملہ یہ ہے کہ آپ نے ایک فیصلہ کر دیا اور ابھی تک اس کی ریزنز نہیں دی ہیں. سپریم کورٹ کے حوالے سے بات کر رہا ہوں, یہ بھی درست نہیں ہے. آپ کو ریزنز امیڈیٹلی دینی چاہیے. چوتھی بات بھی ہے اس کی کہ جب کوئی ریویو آ گیا تو آپ اس ریویو کو سن لیجئے, ادھر پہ ڈیسائیڈ کر دیجئے. یہ نہیں کہ آپ اس کو لٹکا کے بیٹھ جائیں اور بظاہر باہر تاثر یہ جا رہا ہے کہ آپ کسی کی ریٹائرمنٹ کا انتظار کر رہا ہے. تو یہ ساری باتیں جو ہے وہ درست نہیں ہیں. ہم ہر فرد ہمارے یہاں, ہر ادارہ ہمارے یہاں اپنے تئیں غلط کرنے کی کوشش کرتا ہے. بالکل صحیح ہے. اچھا آج پی ٹی آئی نے جو ہے وہ اپنا بھی ایک رد عمل دیا ہے اور پی ٹی آئی نے سپریم کورٹ سے رجوع کر لیا ہے اسی معاملے پر. اس کو آپ کس طرف جاتا ہوا دیکھ رہے ہیں اب جب پی ٹی آئی کا ریویو بھی جو ہے وہ سپریم کورٹ میں پہنچ گیا ہے؟ اگر آپ اس قانون سازی کے حوالے سے بات کر رہی ہیں کہ اس حوالے سے سپریم کورٹ سے رجوع کر لیا پی ٹی آئی نے, تو یقیناً اس کو چیلنج ہونا تھا. مگر پی ٹی آئی جو ہے وہ یہاں پہ بعض جگہ پہ دیر کر دیتی ہے اور بعض جگہ پہ جلدی کر لیتی ہے. ابھی تک صدر کے دستخط نہیں ہوئے تھے اور انہوں نے اس قانون کو چیلنج کر لیا تھا, تو وہ قانون بنا نہیں تھا جس وقت وہ چیلنج ہو گیا. تو پتہ نہیں کسی اور دوست نے بھی چیلنج کیا قانون بننے کے بعد یا نہیں کیا, مگر ٹیکنیکلی اس میں ایک غلطی چھوڑ دی گئی. بالکل صحیح ہے جی. بہت شکریہ ادا کریں گے سینیٹر کامران مرتضی صاحب. ناظرین ہمارے ساتھ موجود تھے, مرکزی رہے جمعیت علماء اسلام فے کے, اور انہوں نے تصدیق بھی کر دی ہے اور تردید بھی کر دی ہے. یہ واحد جملہ ہے جو, یہ واحد لفظ ہے اس وقت جو میں استعمال کرنے لگی ہوں, جو ساتھ میں استعمال کر رہی ہوں. شاید کم ہی جملوں میں ہم ان 2 لفظوں کو اکٹھے یوز کر سکیں گے. تصدیق بھی کر دی ہے, تردید بھی کر دی ہے ان ساری افواہوں کے حوالے سے کہ زرداری صاحب نے جو بندوق کا تحفہ دیا یا جب وہ مولانا صاحب سے ملنے آئے تو اس کا مقصد 2/3 اکثریت حاصل کرنا نہیں تھا. وہ ویسے ہی ملنے آئے تھے اور
वैसे ही उन्होंने वो बंदूक का तोहफा दिया था, उसको बहुत बड़ा हुआ बनाकर पेश किया जा रहा है। ये बात जो है वो अब मुझे ऐसा लग रहा है कि जमीयत उलमा फ़े वाले सोच रहे होंगे कि हम तो तोहफा लेने वाले हैं, देने वालों ने हमारे लिए काम ढूंढ लिया, बार बार वजाहतें देनी पड़ रही हैं कि बंदूक का तोहफा ले लिया।